Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Dr. Zainab Aroop and I am physiotherapist. आज जो मेरा आपके साथ लेक्चर है वो है सूरतुल हज की आयत नंबर 34 से लेकर आयत नंबर 36 तक। आज के लेक्चर में हम लोग आजिज़ इंसान के बारे में पढ़ेंगे कि आजिज़ इंसान को अल्लाह ताला ने क्या क्या खुशखबरी दी हैं और एक आजिज़ इंसान में क्या क्या क्वालिटीज़ होती हैं जो कि अल्लाह ताला उसको पसंद करते हैं। और दूसरा जो हमारा इस आज के टॉपिक में मेन पॉइंट होगा वो ये होगा कि कुर्बानी जो है वो अल्लाह की राह में करनी चाहिए, तो अल्लाह के नाम से करनी चाहिए। और अल्लाह ताला ने क्या क्या चीज़ें हैं जो कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए मुकर्रर कर दी हैं। तो स्टार्ट करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का जो सूरह 34 है इसमें सबसे पहले आयत नंबर 34 में सूरह हज की अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने के वास्ते अल्लाह के मुकर्रर कर दिया कुर्बानी को। तो कुर्बानी को मुकर्रर करने से मुराद क्या है? अल्लाह ताला ने जो कुर्बानी है ना वो तमाम शराइत इलाही में अहम हिस्सा रहा है। मतलब हर नबी कुर्बानी को लेकर आया है। कुर्बानी हर नबी की सुन्नत कह सकते हैं, आपके हर नबी की सुन्नत थी और कुर्बानी तमाम शराइत इलाही का अहम हिस्सा रही है हमेशा से। ये है क्या? अल्लाह पाक ने ऐसी तमाम सूरतें जिनसे गैर अल्लाह की बंदगी की जा सकती थी या बंदगी की कोशिश ही की जा सकती थी, अल्लाह ताला ने वो तमाम सूरतें अपने लिए पैदा कर दी। मतलब बुतों को सजदा किया, रुकू किया जा सकता है, तो अल्लाह ताला ने इंसानी फितरत है कि वो उल्टे पाँव पढ़ सकता है, तो अल्लाह ताला ने उसकी फितरत को मोल्ड ही ऐसा कर दिया कि वो अल्लाह की तरफ ही मुड़े। तो अल्लाह ताला ने क्या नाम है फ़र्ज कर दिया लोगों पर, मुसलमानों पर, कि वो रुकू सजूद अल्लाह के राह में करें, अल्लाह के आगे करें। और उसके अलावा इंसान बुतों की पूजा करने लगा था, तो अल्लाह ताला ने उसकी बंदगी को क्या नाम है गैरुल्लाह की बंदगी को ख़त्म करने के लिए अल्लाह ताला ने एक काबा बनाया और उसका ही तवाफ़ करना लोगों पर फ़र्ज कर दिया। मतलब उसको एक फ़र्ज कर दिया या ये लोगों को मतलब मुसलमानों पे वाजिब कर दिया। और इसके अलावा अल्लाह ताला ने हमारे लिए हम माली नज़रें देते थे, तो अल्लाह ताला ने माली नज़रें अल्लाह की राह में देना हमारे लिए सवाब का बाइस बना दिया कि अगर आप अल्लाह की राह में देंगे तो उसका बहुत सवाब होगा, डबल अल्लाह ताला आपको देंगे। तो उसके अलावा असल जहाँ मकसद है कुर्बानी मुकर्रर करने का मतलब है कि अल्लाह ताला इस आयत में फरमाते हैं कि कुर्बानी वास्ते तुम्हारे मुकर्रर की है, मगर क्या है कि इसको अल्लाह के नाम के साथ कुर्बानी दो, एक ही इलाहा तुम्हारा अल्लाह है। यहाँ इसका क्या मुराद है? इसका मुराद है कि अल्लाह ताला की राह में असल कुर्बानी का यहाँ मकसद बताने का कि हमेशा कुर्बानी गैर अल्लाह के नाम पर नहीं करनी, हमेशा अल्लाह के नाम पर कुर्बानी करनी है। और अगर अल्लाह के नाम पर कुर्बानी करनी, कुर्बानी का मेन मकसद तफसीलात देना नहीं कि किस तरह की जाए, क्या कौन सा जानवर लिया जाए, कुर्बानी का मेन मकसद अल्लाह की राह में कुर्बान होना है, अल्लाह की राह में अपनी एक अजीज़ चीज़ को कुर्बान करना है। उसके अलावा तसल्ली दी जाती है अल्लाह ताला की तरफ से, जो लोग आजिज़ी करेंगे अल्लाह ताला खूब खुशखबरी देंगे। अब आजिज़ इंसान या आजी होती क्या है? आजी सबसे पहले तो डिफ़ाइन किया जाए कि आजी होती क्या है। आजिज़ी होती है कि एक इंसान अल्लाह की राह में किस तरीके से आजिज़ है उसको डिफ़ाइन किया जाता है कि आजिज़ी को 3 मायनों में हम डिफ़ाइन कर सकते हैं, इसके 3 मतलबों में डिफ़ाइन कर सकते हैं। एक तो है कि अल्लाह की रज़ा में राज़ी हो, जो ज़िंदगी में मुश्किल वक्त आया, अच्छा वक्त आया, अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहे। दूसरा है कि खुद को अल्लाह की बंदगी और ग़ुलामी में दे देना। और तीसरा है कि अपने नफ्स को, तकब्बुर को छोड़ के अल्लाह के आगे झुक जाना। उसके अलावा आजिज़ लोगों की क्वालिटीज़ बताई गई आयत नंबर 35 में कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐसे लोग होते हैं जो अल्लाह को ज़िक्र को सुनकर डर जाते हैं और ये सब्र करते हैं जब इन पर कोई मुसीबत पहुंचती है, और ये अल्लाह की राह में खर्च करते हैं जो अल्लाह ने इनको रिस्क दिया। अब यहाँ इसे क्या मुराद है? यहाँ इसे मुराद है कि अल्लाह की ज़िक्र से डर जाते हैं। जो लोग आजिज़ वो होते हैं कि जो अल्लाह पाक के से उनके दिल में अल्लाह का तकवा होता है। मोहब्बत तो एक अलहदा चीज़ है, लेकिन एक डर भी होना कि अल्लाह ताला की सज़ा दे दी तो क्या करेंगे। आप क्या समझ दें कि हम अल्लाह की सज़ा बर्दाश्त कर सकते हैं? कभी भी नहीं। अल्लाह ताला अपने गज़ब से हमें महफूज फरमाए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु बाज़ार एक जलाल इंसान, बहुत जलाल होता था उनके ऊपर, एक
لیکن جب ان کے اوپر قرآن کا ایک آیت بھی پڑھی جاتی تھی وہ ٹھنڈے پڑ جاتے تھے۔ اس کے علاوہ دوسرا وہ کیا انسان ہوگا، یہ صبر کرنے والا بندہ ہوگا عاجز انسان، جب بھی کوئی مصیبت مشکل کا وقت ہے وہ صبر کرتا ہوگا۔ تیسرا وہ رزق دیتا ہوگا، مطلب جو حلال رزق اس کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، جو پاک رزق ہے، اس رزق کو اللہ کی راہ میں خرچ کرے گا۔ اور اب خرچ کرنے کا کیا مطلب اپنی خواہشات پوری کرے گا؟ نہیں، خرچ کرنے کا مطلب ہے کہ وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرے گا، کس کا مطلب ہے کہ وہ اپنے اور اپنے اہل و عیال کی ضروریات کو پورا کرے گا اور اللہ کی راہ میں بھی دے گا، اللہ کی راہ میں نظریں بھی کر سکتا ہے، اور مطلب فضول خرچی نہیں کرے گا، اس میں بخل بھی نہیں آ جاتا، فضول خرچ بھی نہیں آ جاتا۔ اور آیت نمبر 36 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اونٹ کی قربانی جو ہے یہاں اس کو کھڑا کر کے کیا جائے۔ اب کوئی اور اس کو پڑھے تو اس کو سمجھ نہ آئے کہ اونٹ کا ذکر ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو بنایا اور پھر اس کو اس میں حصے ہیں، اور اس کے علاوہ اس میں اس کو کھڑا کر کے پھر اس کو مطلب ہم اس کو استعمال کریں گے۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ اونٹ کی قربانی کی طرف اشارہ ہے کہ اونٹ، ایک تو اونٹ یا گائیں، اس کو ایک بندہ اکیلا نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا اگر یہ بڑا جانور ہے تو مل جل کے کر لو، مطلب 7 لوگوں کے حصے ڈر سکتے ہیں گائیں اور اونٹ میں۔ اور اونٹ جو ہے شاعر اللہ کی علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی بڑی نشانی دی ہے، ہم اونٹ کو لے کر بہت خوبصورت مطلب اللہ تعالیٰ کے پیغام، مطلب اللہ تعالیٰ کی بہت خوبصورت نشانی ہے نا کہ اس سے ہمیں اتنی بھلائی پہنچتی ہے۔ سفر لوگ اس زمانے میں سے کرتے تھے، اس پہ اوپر جا کے کئی گھنٹے سفر کر لیتا تھا، اس کے اوپر سامان لاد کے لے جانا، اس سے بہت فائدے۔ پھر اس سے دودھ بھی لے لیتے تھے، اس سے کیا نام ہے باقی جو اونٹ تھا اس سے مطلب بہت فائدے لیے، اس کو کھانے میں، اس کی کھال سے بہت فائدہ لیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جب اتنی بڑی نعمت ہے جس سے تمہیں اتنی نعمتیں مل رہی، اس کو پھر اللہ کی راہ میں قربان کرنا بھی سیکھو، تو اس کو قربانی دو پھر اللہ کی راہ میں۔ اور کھڑا کر کے یہاں جو مطلب ہے کہ اونٹ کو ہمیشہ کھڑا کر کے قربان کیا جاتا ہے، اور اس کو کھڑا کر کے اس کو قربان کیا جاتا ہے۔ جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ اونٹ کے بایاں پاؤں کو باندھ کر اس کو 3 پاؤں پر کھڑا کرتے تھے، اور پھر اس کو نہر لگاتے تھے، مطلب اس کو قربان کیا جاتا تھا۔ اور اس کے علاوہ ابن عمر رضی اللہ عنہ نے روایت ہے کہ ایک شخص کو دیکھا وہ اونٹ کی قربانی بٹھا کر رہا تھا، تو آپ نے ان کو کہا کہ پاؤں باندھ کر کرو کیونکہ یہ ابو القاسم کی سنت ہے۔ اور یہاں مین مقصد اس کا طریقہ بتانا مقصد نہیں ہے، یہاں ادھر بتانا مقصد ہے کہ اللہ کے نام کے ساتھ قربانی کی جائے۔ اگر اللہ کے نام کے ساتھ قربانی کرنے کے بہت طریقے ہیں، اللہ اکبر پڑھ کے کہ جائے، اللہ اکبر من اللہ، یہ مطلب بہت ساری اس کی مطلب احادیث میں اس کی بہت سارے طریقے بھی بتائے گئے ہیں۔ یہاں مین جو کیا نام ہے اس آیت میں ہمیں جو سبق ملا ہے، اس آیت میں جو ہمیں زندگی کا لیسن ملا ہے، یہ اس آیت میں ہمیں جو حکم ملا ہے وہ یہ ہے کہ قربان کرتے وقت اللہ کا نام لے کر پھر قربانی کی جائے گی۔ اگر آپ ضرب لگا دیتے ہو صرف ان کو اللہ کا نام نہیں دیتے تو وہ قربانی حلال نہیں ہوگی۔ جب زمین پر پھر گر جائے پھر اس کے بعد اس کو کھاؤ اور اس سے فائدہ لو، اسے خود بھی کھاؤ اور بھوکوں کو بھی دو۔ مین مقصد قرآن کو پڑھنا یہ نہیں ہے کہ ہم قرآن کو پڑھ رہے ہیں تو لائنوں کو ترجمہ کر رہے ہیں، یا اس کا مین مقصد ہے اس کو سمجھنا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے پیغام کیا دے رہے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات کیا ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں کن کن چیزوں کی اجازت دی ہوئی ہے، کن کن چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں منع فرمایا ہوا ہے، تاکہ ہم دین کو صحیح طریقے سے عمل کر سکیں۔ ایک عاجز انسان جو اللہ کو بہت پسند ہے، اس عاجز انسان بننے کے لیے ہم کس طریقے سے اللہ کے آگے جھکیں کہ اللہ تعالیٰ کو ہمیں پسند کریں گے، اور ہمارے اندر کیا کیا کوالٹیز ہوں گی جو اللہ ہمیں پسند کرے گی، ہم ایک عاجز انسان میں شامل ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایک عاجز انسان بنائے، ہمیں پڑھنے کی، لکھنے کی، عمل کرنے کی اور دین کو پھیلانے کی توفیق دیں۔ آمین۔ جزاک اللہ۔